बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इंतहाई अफसरदा हो के दिल खराश मनाजर देखे हैं। गुज़िश्ता रात जब मुझे भी पर्सनली वीडियोज़ आई हैं और ये कहा गया है कि लाहौर के इलाके अचरा में कुछ लोगों ने एक खातून पे हमला किया है, और हमला करने की वजह ये बताई जा रही थी कि खातून ने नाउज़ुबिल्लाह कुरान पाक की तौहीन की है। उसने जो कपड़े जो थे, लिबास जो था ज़ेब तन किया हुआ था, उस पर कुरान पाक की आयतें लिखी हुई थी और ऊपर वीडियोस पे लानत लिखी हुई थी और क्या क्या लिखा हुआ था। और वहां पे जो मजहबी जनूनी थे, मजहबी हैवान थे, मजहबी जाहिल थे, वो लोग ये कह रहे थे कि गुस्ताह रसूल की एक ही सजा, गुस्ताह कुरान की एक ही सजा, सर तन से जुदा, सर तन से जुदा। मतलब ऐसे नारे लगाए जा रहे थे, और ऐसे नारे लगाए जाने की वजह यही थी कि उस खातून ने कमीज जो पहनी थी उस पे अरबी में खलवा लिखा हुआ था। मतलब नाज़रीन, एक इंतहाई दुनिया में 57 इस्लामी ममालिक है, और 57 इस्लामी ममालिक में एक ये वाहिद मुल्क है जहां पर मजहब के नाम पे हर टाइम कुछ ना कुछ एक ऐसी देग पकाई जाती है कि बस जो भी आता है वो कुछ सोचे समझे बगैर ही, कुछ भी किए बगैर ही हमलावर हो जाता है। मतलब कोई तहकीक नहीं होती किस लिए कर रहे हैं, वो गुस्ताखी है भी या नहीं, हम लोग ये नहीं देखते। हम लोग बस उस पर हमलावर हो जाते हैं। हम लोग एक ही नारा लगाते हैं कि गुस्ताह रसूल की एक ही सजा, गुस्ताह कुरान की एक ही सजा। मतलब हम क्या, जो जो ये कर रहा होता है वो मुसलमान नहीं होता क्या? मतलब उसके उससे कभी हमने पूछा है? गुज़िश्ता रोज अगर खातून जो थी एसपी थी, वहां की शेर बानो जो थी, सलाम पेश करता हूं उन्हें, अगर वो ना होती तो इस खातून को भी मजहबी जुनूनियों की भेंट चढ़ाया जाता, इस खातून को भी आग लगाई जाती, इस खातून का भी संसार किया जाता। क्या क्या जुल्म होता। हमने इससे पहले देखा है पाकिस्तान में हजारों बेगुनाह लोगों के साथ ऐसा हुआ है, और वो बाद में बेगुनाह भी साबित हुए। नहीं, 57 इस्लामी ममालिक है, लेकिन मजहबी जुनूनियत की इस तरह की मिसाल किसी और मुल्क में नहीं मिलती जो हमारे मुल्क में। मैं तो यही कहूंगा कि खातून भूल गई थी, वो खातून भूल गई थी, ये जो हमारी बहन थी ये भूल गई थी कि ये वो माशरा है जहां पर किसी के साथ जना होता है, जहां पर किसी के साथ जुल्म होता है, जबर होता है। ये लोग कुछ नहीं बोलते, लेकिन अरबी में किसी ने गाली की भी तौहीन की, अगर अरबी में वो लिखी हुई होगी और उसकी कोई तौहीन करेगा तो ये लोग पागल हो जाएंगे, ये लोग उसको कत्ल करने पे आएंगे। और कत्ल करना ये नहीं है कि वो अपनी दुश्मनी उतारेंगे, ये लोग उसे मजहबी टाइज देंगे। ये लोग ये कहेंगे कि इसको तो हमारा मजहब कह रहा है जी, इसे कत्ल करो। मतलब ये लोग कोई तहकीक नहीं करते कि यार ये जो लिखा हुआ है ये गाली है, ये क्या। मतलब अरबी जुबान की हमने कोई वो नहीं करनी, हमने जो भी करना है वो कुरान पाक का करना है, हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करना है। मतलब अरबी जुबान में अगर कोई गालियां भी लिखी हुई होंगी और कोई उन्हें जमीन पर फेंकेगा तो क्या हम लोग उनकी वो करेंगे? हम लोग उनकी उस बंदे को जो जमीन पर फेंकने वाला होगा उसे कत्ल कर देंगे, हम लोग उसे आग लगाने पर तुल जाएंगे, हम लोग उस पर ये नारे लगाएंगे कि गुस्ताहे रसूल की एक ही सजा, गुस्ताहे कुरान की एक ही सजा। मतलब कब तक होता रहेगा ये? मजहब के नाम पे कब तक हम एक दूसरे का कत्ल करते रहेंगे? अब आपका मजहब तो इस चीज की इजाजत नहीं देता। आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी आप नारे लगा रहे हैं, जिनके आप हुर्मत के नारे लगा रहे हैं, उन्होंने तो गैर मजहबियों को भी जाके दुपट्टे, चादर जो होती थी, दुपट्टे जो होते थे वो लड़कियों के सरों पे रखते थे। आप लोग तो दुपट्टे नोच रहे थे। गुज़िश्ता रोज आपने देखा आप उसका जिस्म नोचने पे आ गए थे। कैसे मुसलमान है हम लोग? नाज़रीन, अफसोस का मुकाम है। नाज़रीन, जहालत की इंतहा उस वक्त देखी जब इस खातून पे हमलावर होने की कोशिश की गई और साथ में नारे लगाए गए कि गुस्ताहे रसूल की एक ही सजा, सर तन से जुदा, गुस्ताहे कुरान की एक ही सजा, सर तन से जुदा। मतलब ये वो लोग नारे लगा रहे थे। यकीन करिए वही लोग थे जिनको नमाज का तर्जुमा नहीं आता, जिन्हें कुरान का तर्जुमा नहीं आता, जिन्हें कुरान पाक पढ़ना नहीं आता, जिन्हें नमाज पढ़ना नहीं आती, जिन्हें ये नहीं पता हमारा इस्लाम है क्या, हमारा अल्लाह और रसूल हमें क्या कहता है, हमारे नबी के जो रास्ते हैं जो सुनते हैं वो क्या है। लेकिन ये लोग मजहबी जुनूनियत, मजहबी मैं इसे जहालत ही कहूंगा, क्योंकि दुनिया का कोई भी मजहब इस तरह की इजाजत नहीं देता, इस्लाम भी इस तरह की इजाजत नहीं देता। ये जहालत है, ये आपका इस्लाम नहीं है। आप किसी आलिम दीन से, जो आलिम दीन आपको मिंबर पे बैठ के ऐसे फतवे देता है, इस तरह के कामों के लिए उबारता है, उसे पूछा करें कि हमारा मजहब क्या है, हमारा मजहब समझाओ। किसका कौन गुस्ताख हो सकता है? कौन नबी की हुर्मत पे अगर बात है तो गुस्ताही किस तरह वाजिब होगी उसपे? मतलब किस तरह वो गुस्ताही करेगा और हमारा क्या फर्ज है? लेकिन तकलीफ उस वक्त होती है जब इस तरह के काम करके उसे इस्लाम के साथ जोड़ा जाता है। मतलब हम लोग भी मुसलमान है, इस्लाम हमारा भी मजहब है। क्या इस्लाम तो सलामती का मजहब है? इस्लाम तो अमन और मान का मजहब है। मतलब क्या ये सलामती है? क्या ये अमन मान है? हमें इस्लाम का मतलब नहीं पता। हम तो इस्लाम, जिस इस्लाम के नाम पे ये कर रहे हैं नाज़रीन, वो तो इस चीज की कतई इजाजत नहीं देता, लेकिन हम लोग कर रहे हैं। हम लोग मतलब इससे बाज नहीं आ रहे। जो भी हम देखते हैं, मतलब गुज़िश्ता रोज की अगर आप मिसाल देखें, स्क्रीन पे वीडियो देखें, कैसे एक खातून को मतलब माफी मांगने पे मजबूर किया गया। और खातून की गलती ये थी, उसने एक डिजाइन का ड्रेस जो था वो पहना, एक डिजाइन का लिबास था वो जो जेर तन किया था। अगर मैं बात करूं एसपी साहब की, तो एक तरफ तो उनको सलाम बनता है, लेकिन दूसरी जानब वो भी कसूरवार है।
وہ اس خاتون سے کہہ رہی ہیں کہ معافی مانگو ان لوگوں سے. مطلب کیوں معافی مانگے؟ ایک جو خاتون ہے وہ اپنی مرضی کا ڈریس نہیں پہنے گی، وہ ان مذہبی جنونیوں سے معافی مانگے گی؟ یہ مقام آ گیا عورت کا ہمارے معاشرے میں. ناظرین، اسلام اس چیز کی بالکل اجازت نہیں دیتا، یقین کریں کوئی بھی مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا. ہمارا اسلام تو بالکل اجازت نہیں دیتا. وہ لوگ گناہ گار ہوتے ہیں جو اس طرح کے کام کرتے ہیں. وہ عورت کوئی قصور نہیں تھا اس سے جو معافی منگوائی گئی ہے میں سمجھتا ہوں یہ بھی غلط ہے. ناظرین، یہ کیسی بات ہو گئی کہ عورت جو ہے وہ لباس پہنے گی اور معاشرے کے مردوں کے مطابق پہنے گی؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس کی اپنی زندگی ہے، مطلب اس کے بھی گھر والے ہیں، اس کا بھی رب ہے، وہ اس کو جواب دے گی. مطلب ہم نے وہ کام نہیں کرنے جو خدا کے کام ہے. یہ خدا کے کام ہے، وہ اس سے پوچھے گا کہ تم نے ایسا ڈریس پہنا تھا. مطلب اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر دیکھا جائے تو اس ڈریس میں کچھ تھا بھی نہیں، مطلب حلوہ لکھا ہوا تھا اور عربی زبان اسے جان کر قرآن پاک کی توہین کہا گیا اور اسے قتل کرنے کی سازش کی گئی. یقین کرے انتہائی دل افسردہ ہوا اس معاملے پر. واقعے کو دیکھ کر یہی کہوں گا کہ خدا را، مطلب کوئی بھی کام ہو، کوئی آپ کے تک خبر آتی ہے، کوئی آپ تک کوئی بات آتی ہے، کوئی آپ کے پاس ویڈیو آتی ہے، اس کو شیئر کریں تو اس سے پہلے تحقیق کیا کریں. مطلب ہمیں جرنلزم میں ایک ٹرم بتائی جاتی ہے کہ 5W1H، مطلب کب ہوا، کیوں ہوا، کیسے ہوا، کدھر ہوا. مطلب یہ ایک ہوتی ہے جب بھی آپ کے پاس کوئی نیوز آتی ہے، کوئی ویڈیو آتی ہے تو آپ اسے سرچ کریں. مطلب میری اب مثال لے لیں، مجھے رات کو ویڈیو آئی اور مجھے بھی ساتھ یہی کہا گیا کہ یار لاہور کے علاقے اچھرا میں ایک خاتون نے جو ہے قرآن پاک کی توہین کی ہے، جو اس نے لباس زیب تن کیا ہوا تھا، وہ اس پہ قرآنی آیات لکھی ہوئی تھی. میں نے جب دیکھا تو وہاں پہ حلوہ حلوہ لکھا ہوا تھا. مطلب پہلی مرتبہ جب میں نے دیکھا تو میں بھی مطلب مذہبی جنونیوں کی طرح غصہ ہوا کہ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے. لیکن جب میں نے اوپر وہ ویڈیو کھولی، دیکھا حلوہ لکھا ہوا تھا. پھر میں نے اپنے ایک لاہور کا ایک فرینڈ ہے ان سے کال کی، میں نے کہا یار یہ تو حلوہ لکھا ہوا ہے، وہاں پر لوگ کہہ رہے ہیں قرآن پاک کی توہین ہو رہی ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار یہ اس طرح کے واقعات ہیں. پھر ایس پی صاحب کی ویڈیوز دکھائی اور یہ سب کچھ کیا. تو مطلب اس طرح ہم لوگ جنونی ہو گئے. یقین کریں انتہائی دل افسردہ ہوا ہے کہ مطلب ہم لوگ اسلام کے نام پہ اس طرح کر رہے ہیں. ہم لوگ اسلام کے نام پہ ایک عورت کا قتل کرنے جا رہے تھے. مطلب اسلام کا نام لگا کر ہم لوگ غلط قتل کرنے جا رہے تھے. اسلام کا نام لگا کر ہم لوگ ناانصافی کرنے جا رہے تھے. تو کیا وہ اسلام ہمیں معاف کرے گا؟ کیا وہ ہمیں خدا جو ہے، وہ ہمارا خدا جو ہے وہ ہمیں معاف کرے گا؟ کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں معاف کریں گے؟ ان کے نام پہ لوگوں کو قتل کر رہے ہیں، ہم اللہ کے قرآن کے نام پہ لوگوں کو قتل کر رہے ہیں. یقین کریں وہ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گا، کیونکہ یہ خدا کے فیصلے یہ اسی تک چھوڑنے چاہیے. جو اس خاتون سے معافی منگوائی گئی ہے میں سمجھتا ہوں یہ بھی غلط ہے، کیونکہ خاتون نے اپنی مرضی کا ایک ڈریس پہنا تھا، لباس پہنا تھا، اس پہ کچھ کسی قسم کی توہین نہیں ہوئی. جب توہین نہیں ہوئی تو معافی کیوں منگوائی گئی ہے؟ کس لیے معافی منگوائی گئی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ان مذہبی جنونیوں کو سزا دینی چاہیے تھی، معافی نہیں منگوانی چاہیے تھی خاتون سے، بلکہ ان مذہبی جنونیوں کو پولیس اسٹیشن میں بند کرنا چاہیے تھا، انہیں سزائیں دینی چاہیے تھی، کوڑے مارنے چاہیے تھے، تاکہ مستقبل میں کوئی بھی اس طرح کا جرم کرنے سے پہلے سوچے، تحقیق کرے. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس پہ عمل کریں گے، کیونکہ جب بھی ہمارا اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو ہم لوگ سارے بس مذہب کے نام پہ جا کے قتل کرنے پہ چل جاتے ہیں. لیکن ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ ایسے کام کرتے بھی ہیں، لیکن ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں پہلے تحقیق کرنی ہے. جیسے ہی وہ مجرم ثابت ہو پولیس کے انڈر کرنا ہے، پولیس کے حوالے کرنا ہے. ہاں اگر پولیس وہ کام نہ کرے، جیسے ماضی میں بہت سارا ہوتا رہا کہ پولیس نے ذمہ داری نہیں نبھائی، پھر آپ کو حق بنتا ہے، پھر ہم جیسے لوگ بھی آپ کے ساتھ ہوں گے، ان لوگوں کا بندوبست کریں گے جو اس طرح کے کام کرتے ہیں. لیکن پہلے تحقیق کرنی ہے کہ آیا ان لوگوں نے یہ جرم کیا بھی ہے یا نہیں. اس طرح کسی کے ساتھ نہیں کرتے، کیونکہ ہم لوگ قاتل ہو جائیں گے، ہم لوگ اسلام کو بدنام کریں گے. یہ اسلام کی خدمت نہیں ہوگی.